बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पहले ही चंद घंटों के अंदर दुनिया को हिला के रख दिया है। नाज़रीन, जहां पे बहुत बड़े बड़े फैसले डोनाल्ड ट्रंप ने किए हैं, वहीं पर जो अब बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो इस वक्त ये है कि अफगानिस्तान में काबुल हुकूमत को बहुत बड़ा झटका लग गया है। नाज़रीन, एलॉन मस्क और उसके बाद नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप ने एक बड़ी गेम जो है वो अनाउंस कर दी है और इसके बाद दौड़ें लग गई हैं अफगान तालिबान और इनके ख्वारिज की जो इनकी मौजें लगी हुई थी वो नाज़रीन सारी की सारी खत्म होने जा रही हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है उसने पहले 100 घंटे के अंदर जैसे ही इक़्तिदार संभाला तो उसने बहुत बड़े पैमाने पे उथल पुथल की। पहले तो उसने जो बाइडन हुकूमत के किए गए फैसले थे उन सबको रद्दी की टोकरी में फेंक दिए। तकरीबन 78 एग्जेक्टिव ऑर्डर जो है उनके ऊपर दस्तखत किए और उसके बाद नाज़रीन उसने पता क्या किया, कुछ खामोश पैगामात होते हैं जो उसने दिए। एक तो उसने ये किया कि जो बाइडन के दस्तखत जिन पेंसिल्स के साथ किए गए थे वो सारी के सारे पेन जो हैं उनको फेंक दिया वहां पे और हर पेन फेंकने का मतलब कि ये तमाम के तमाम ऑर्डर जो है इनको मैं रद्दी की टोकरी में फेंक रहा हूँ। उसके बाद नाज़रीन जो बड़ी और अहम तरीन चीज़ डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से की गई वो उसने अफगानिस्तान के हवाले से, जिस हवाले से हम बात करने जा रहे हैं वो अफगानिस्तान के हवाले से। अफगानिस्तान से नाज़रीन ट्रंप ने मुतालबा किया है कि हमारा जो असला वहां पे मौजूद है, पेंटागन की जो रिपोर्ट है वो तो ये है कि जी $7 अरब का असला अमेरिका वहां पे छोड़ के आया है। अब इनको एक तो मैंने आपको बताया था, ट्रंप ने कहा था कि जो इनको $40 मिलियन की इमदाद जो है वो अफगानी अवाम के लिए जाती है वो बंद कर दी जाए। उन्होंने कहा कि अगर मजीद तुम्हें अमेरिका के साथ काम करना है तो सबसे पहले हमारा असला वापस करो। और नाज़रीन वो $7 अरब का असला पता नहीं कितना ये बेच चुके हैं। दूसरी जानिब जो बड़ी डेवलपमेंट और बड़ी खबर है नाज़रीन वो ये है कि ट्रंप ने दावा किया है कि हमारा तकरीबन $80 अरब का असला वहां पे मौजूद है। तो आप अंदाजा लगाएं कि डोनाल्ड ट्रंप क्या गेम खेलने जा रहा है। ये बड़ी दिलचस्प चीज है। आपको पता है कि शुमाली इत्तेहाद के जो एसेट उन्होंने गैर मुल्की या उनके जो खजाना था उसको उन्होंने फ्रीज किया था तो वो एसेट तकरीबन $10 अरब के बनते हैं। अब वो $10 अरब इनकी जानिब से दावा किया जा रहा था हमारे वापस किए जाएं। अब जो ट्रंप ने दावा किया नाज़रीन वो दावा ये है कि हमारे तो इन्होंने $78 अरब देने। ये नाज़रीन 78 अरब $80 अरब का जो गेम है वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इनकी जो रकम है उसको खुद ही मतलब अमेरिकी खजाने के अंदर रखना चाहते हैं, वो इसको वापस नहीं मिलेगी। एक तो ये कि जी $7 अरब का असला वापस करें, दूसरा अपनी पॉलिसियों के ऊपर नजरसानी करें जो अफगान तालिबान की जानिब से इस वक्त दहशतगर्दों को सपोर्ट की जा रही है, पनाह दी जा रही है, इस पर उनकी सजश की गई और कहा गया है कि अगर अमेरिका के साथ चलना है तो अपनी जो पॉलिसीज हैं उसको दोबारा से उस पर नजरसानी करे। तो नाज़रीन ये एक बड़ी चीज है। इस वक्त अब इनकी दौड़ें लग चुकी हैं क्योंकि जो दहशतगर्द हैं जिनको जो फंडिंग आती थी यानी अफगानी अवाम के लिए फंडिंग आती थी और तालिबान दहशतगर्द तंजीमों पे लगाते थे, खुद खाते थे और तंजीमों पे लगाते थे, यानी अवाम के ऊपर तो पैसा लगता ही नहीं था। इसीलिए बेचारों का आप जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट आई है नाज़रीन 30,000 जो गुर्दे हैं वो अफगानिस्तान में बेचे गए। 30,000 गुर्दे निकलवाए गए अफगान तालिबान की हुकूमत में। लोग खते गुर्बत से इतना नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन जो तालिबान है वो आने वाला फंड है उसको खुद अडॉप्ट करते हैं और दहशतगर्दों को ये डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। अब वो तो हो गया बंद और जब ये बंद होगा तो उसके बाद ये क्या करेंगे फिर नाज़रीन इनकी जानिब से डेफिनेटली भारत या किसी और के दरवाजा खटखटाया जाएगा, उनकी कठपुतलियां बन के उनके पास किराए पे चले जाएंगे क्योंकि अशरफ गनी ने कहा था कि इनको किराए पे हासिल किया जा सकता है। तो अब जो है नाज़रीन अगर इनकी जानिब से ये सब कुछ ना किया गया, असला ना दिया गया तो आने वाले दिनों के अंदर एक और बड़ी अहम चीज़ है, एक बड़ा मैसेज दिया है। एक नाज़रीन इनॉग्रेशनल केक जो है उसको उन्होंने कट किया तो उसमें 2 तलवारें पकड़ी हुई थी, एक इसने और इसके कौमी सलामती के मुशीर ने, दोनों ने तलवारें, उन्होंने कहा हमारी तलवारें तेज होनी चाहिए। ये एक मैसेज जो है उसने दिया है डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया को।
تو بہت ساری چیزیں ناظرین اس وقت ہوئی ہیں. ایک جو سب سے بڑی اور اہم چیز ہے وہ پاکستان کے اندر موجود جو افغان طالبان کے خوف سے جو شمالی اتحاد کے ساتھ کام کرنے والے وہ افغان شہری تھے جو پاکستان میں رہ رہے تھے اور ان کو NOC دیا گیا تھا رہنے کے حوالے سے, اور وہ تیاری جو کہ امریکہ کہہ رہا تھا کہ ہم نے ان کو وہاں پہ بلانا ہے, انہوں نے امریکہ کے ساتھ کام کیا. تو اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس نے کہا جی کہ ان کو بھی ہم نہیں لیں گے, بلکہ دوسرے جو ہیں ہم تو ان کو واپس بھیجیں گے, نئے آنے والوں کو تو ہم ویلکم نہیں کریں گے. تو یہ ناظرین ایک بڑی مصیبت ان کے لیے کھڑی ہوگی. جو یہاں پہ پاکستان میں نمک حرام موجود ہیں ان کو بھی واپس جانا پڑے گا, اور جو وہاں پہ سرحد پار موجود ہیں وہ اب ایک دوسرے کی جان لیں گے. جس طرح سے دیکھا آپ نے کہ گزشتہ چند دنوں میں نور ولی محسود اور حافظ گل بہادر گروپ جو ہے وہ ایک دوسرے کی جان کا دشمن بنا ہوا ہے اور ایک دوسرے پہ حملے کر رہا ہے. دوسری جانب پاکستان اور ایران نے آپس میں ہاتھ ملایا, پہلے بھی ہاتھ ملایا ہوا تھا, لیکن خاص طور پہ دہشت گردی کے خلاف مشترکہ آپریشن کے حوالے سے جو کام ہوتا ہے ناظرین, BLA دہشت گرد تنظیمیں, BLF جو بھی, دونوں طرف سے اب ان کو ٹھوکنے کی پلاننگ جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے. تو یہ ناظرین تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر ہے ناظرین, وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے. ٹرمپ نے ناظرین جو امریکہ کے اندر ایمرجنسی سرحدوں پر ایمرجنسی نافذ کر دی ہے. اس نے کہا کہ فوری طور پہ ایک تو جو بارڈر گارڈز ہیں ان کو وہاں پہ اپوائنٹ کر دیا گیا ہے, فوج کو تعینات کر دیا گیا ہے, اور مکمل طور پہ بارڈرز جو ہیں وہاں پہ دیواریں کھڑی کرنے کا جو ہے وہ اس نے اعلان کر دیا. تو ناظرین یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. بعض لوگ اسے بہت ہی خوفناک پالیسی قرار دے رہے ہیں, اب ویسٹرن لیڈر اس کچھ کہہ رہے ہیں, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ میں اس کو ایک چینج کر کے دکھاؤں گا ہر چیز کو. اس وقت بہت بڑی تعداد میں بے چینی پھیلی ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف. اس سے پہلے اس کی صدارت کا عہدہ سنبھالنے سے پہلے احتجاج بھی ہوئے ہیں. فریڈم آف سپیچ کے حوالے سے بھی اہم ترین جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. تو دیکھتے ہیں کہ اب ٹرمپ کیا کرتے ہیں, لیکن پہلے جو 100 گھنٹے ہیں ناظرین اس میں دنیا کو اس وقت ہلا کے رکھ دیا. اس نے بڑے بڑے آرڈرز, ایک اور بڑی چیز ناظرین, اسٹیبلشمنٹ کو مکمل طور پہ کنٹرول میں اس نے کر لیا کہ جتنی بھی بیوروکریسی ہے وہ پریزیڈنشل آرڈر جو ہے اس کے انڈر ہی, اس کی پروموشن یا واٹ ایور وہ پریزیڈنشل جو آرڈرز ہیں اس کے انڈر ہوگی. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں گے کہ آنے والے دنوں کے اندر ٹرمپ جو ہے وہ کابینہ جو اس نے سلیکٹ کی ہے اس کو دیکھیں, پھر اس کے بعد جتنے بھی ان کے جنرلز ہیں جن سے جو بائیڈن کے دور کے اندر جو اپوائنٹڈ تھے وہ سارے کے سارے جنرل وہ بھی فارغ ہونے جا رہے ہیں. اور اس کے بعد جو وہاں پہ چیزیں امریکہ کے اندر ہوئی ہیں اس سے پہلے جو ہوتی رہی ہیں چیزیں جن کو میرے خیال میں سمجھیں گے کہ یہ کانفیڈینشیل زیادہ نہیں ہے تو اس کو یہ کر لیں گے, پبلک کر دیں گے, اور جو زیادہ ڈیپ ہیں شاید ان کو پبلک نہ کریں. بہرحال ٹرمپ نے وعدہ کیا ہوا ہے, اس نے کہا تھا کہ میں اس کو ایک عظیم قوم بناؤں گا اور 9/11 کا جو سچ ہے وہ بھی پوری قوم کے سامنے رکھوں گا. دیکھتے ہیں کہ کیا معاملات چلتے ہیں. فی الحال تو ناظرین اچھی خبریں نہیں ہیں. غزہ کے حوالے سے بھی آپ کو پتا ہے کہ ان کے جو معاملات چل رہے ہیں وہ ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.